माशाल्लाह। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू। जनाब साहिब सदर अयूब साबरी साहब, प्रोफेसर अकबर अली गाजी साहब, साहिब किताब जनाब शमीर हुसैन शमीर साहब, चौधरी अब्दुल क़य्यूम साहब और चिरागे महफिल सारे अदीब और मेरे वकला दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। किताब पे बात करने से पहले मैं थोड़ा सा ये सोनी महिवाल के हवाले से बात करूँगा। सोनी महिवाल ये जो दास्तान है ये सबसे पहले शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई ने लिखी थी, जो सिंध की सरजमीन से तल्लुक़ रखती है। और ये लोक दास्तान सिंध से ट्रेवल करती हुई पंजाब ने इसको अडॉप्ट कर लिया। और उसके बाद फिर जब ये दास्तान पंजाब के हवाले से इतनी मारूफ हुई कि ये पंजाब की ही लोक दास्तान बन के रह गई। जिस तरह हीर रांझा, सस्सी पन्नू, मिर्ज़ा साहिबा ये लोक दास्तानें हैं, इसी तरह ये भी एक लोक दास्तान है। इसके करैक्टर्स जो हैं इस पे बात हो सकती है, ये महले नज़र हैं ये चीज़ें कि क्या ये वाक़यात हकीकत में हुए हैं या नहीं हुए, ये बात महले नज़र है। लेकिन इससे ज़्यादा ये है कि ये लोक दास्तानें हैं जिनको इलाके की, सूबे की और ज़बान की रवायत के हवाले से लोगों ने आज तक ज़िंदा रखा हुआ है। और इसको ज़िंदगी बख्शने में शमीर हुसैन शमीर साहब ने अपना जो किरदार अदा किया है वो अनफॉरगेटेबल है। और ये चीज़ जो है ये रहती दुनिया तक, किताब एक ऐसी चीज़ है कि ये आपके किरदार की तरह रहती दुनिया तक मौजूद रहती है। इंसान फ़ानी है, इंसान दुनिया से चला जाता है, लेकिन उसका किरदार नहीं कभी भी मरता। तो वो शेर भी है कि ज़फ़र इकबाल शायर है, आफ्ताब इकबाल के वालिद, उसका मिसरा है कि आदमी को साहिब किरदार होना चाहिए। तो वो मैं कहता हूँ कि इंसान फ़ानी है लेकिन उसका किरदार लाफ़ानी है। और किताब जो है ये भी किरदार का हिस्सा है और ये भी लाफ़ानी है। अब सोनी महिवाल का जो ये किस्सा था, ये महिवाल जो है ये एक्चुअली इसका नाम इज़्ज़त बेग था, जो शमीर हुसैन शमीर साहब ने भी अपनी किताब में इस चीज़ को वाज़े किया है अपने शेरों में। पंजाबी में शायरी लिखना कोई आसान काम नहीं है, ये बड़ा मुश्किल काम है। और पंजाबी के शायर जो हैं, कलाम शायर बज़बान शायर ही हो तो उसमें मज़ा आता है। पंजाबी एक ऐसी ज़बान है, ज़रा मुश्किल ज़बान है, ये हर बंदा इसको पढ़ नहीं सकता, हर बंदा इसकी जो लहर और बहर है उसके साथ इंसाफ नहीं कर पाता। तो शबीर हुसैन शबीर साहब ने इस बात को करते हुए आगे बढ़ाया कि इज़्ज़त बेग एक दिल्ली से उठ के आया, कारोबारी था, उसका बाप ताजर था, वो तजारत करता हुआ इधर गुजरात की साइड पे आया। गुजरात का अब्दुल्ला कुम्हार था जिसकी ये बेटी थी तुल्ला कुम्हार, उसकी ये बेटी थी सोनी जिसका नाम था। तो रवायात के मुताबिक ये है कि वो उसने अपनी तजारत छोड़ी और वो जो बर्तन बनाते थे वो बर्तन खरीदने शुरू कर दिए। और बर्तन इस कदर वो खरीदता और उसका कारोबार तो वो था नहीं, लिहाजा उसके इश्क में जाता, बर्तन खरीदता, ले आता, वो पैसा उसके पास ख़त्म हो गया, वो कसम पुरसी की हालत में चला गया। फिर वो उसी जो तुल्ला कुम्हार है उसके पास उसने मुलाजमत कर ली। मल साहब उसकी मुलाजमत करने के बाद वो उसके सोने के करीब हो गया। लेकिन जिस तरह के हमारी पंजाब की, हमारे इस खित्ते की रवायत है कि जो हमारी बेटी को पसंद होता है हम उसे कत्ल कर देते हैं, और जो उसे पसंद नहीं आता उसके साथ हम लाखों करोड़ों रुपए का जहेज दे के तो उसे साथ भेज देते हैं। बड़ी बात। तो उसी रवायत के तहत उसने, उसके बाप ने रिफ्यूज़ कर दिया कि मैंने तेरा जल्दी में निकाह उसने अपने किसी जहाँ वो कर सकता था वो कर दिया। तो दास्तान ये है कि वो चिनाब के दूसरे किनारे पे उसकी शादी हो गई, वो चली गई। अब चूंकि वो एक ज़रूफ साज जो है, एक बर्तन साज जो है उसकी बेटी थी और उसको बर्तन बनाना भी आता था और वो उसकी अहमियत भी समझती थी और उसका इस्तेमाल भी समझती थी। तो उसने अपने इश्क के हवाले से महिवाल को मिलने के लिए, हालांकि मैं ये समझता हूँ कि ये इश्क जो होते हैं ये मजाजी होते हैं, ये एक्चुअल नहीं होता ये इश्क,
لیکن چونکہ یہ لوک داستان ہے، میں اس حوالے سے میں آپ کو شیئر کر رہا ہوں یہ چیز کہ وہ گھڑا جو تھا اس پہ بیٹھ کے تو وہ روایت کے مطابق آ جاتی تھی اور مہیوال سے مل کے پھر وہ واپس چلی جاتی تھی. تو اس کی نند جو ہے اس کے علم میں یہ بات آ گئی آہستہ آہستہ کہ یہ اس طرح نکلتی ہے گھر سے اور یہ کرتی ہے. تو اس نے اس کا جو گھڑا تھا نا جو پکا کے اس نے تو اس پہ وہ تیر کے جاتی تھی، اس کی جگہ اس نے کچا گھڑا رات کے وقت رکھ دیا، کیونکہ وہ جن کے ہاں بیاہی گئی تھی وہ بھی برتن ساز اور ضرور ساز ہی تھے. تو وہ نند جو ہے وہ بھی جانتی تھی اس کام کو، لہذا اس نے وہ ادھر وہ گھڑا کچا رکھ دیا. اب سونی جو ہے حسب معمول جب اس نے وہ گھڑا پکڑا اور اس کو دریا میں ڈالا اور جب وہ تیر کے حسب معمول جانے لگی تو تھوڑی دیر میں وہ مٹی جو ہے وہ گھل گئی اور وہ اس میں جو ہے وہ ہلاک ہو گئی. یہ لوک داستان ہے جو شبیر حسین شبیر صاحب نے اپنی اس سونی مہیوال یہ جو ان کی لازوال کتاب ہے اس میں یہ لازوال لوک کہانی جو ہے اس کو انہوں نے سمویا ہے. اب میں ان کے دوسری جو ان کی آواز حق ہے اس کی طرف میں آتا ہوں. یہ ایک بڑی تربیتی قسم کی کتاب ہے. اس میں انہوں نے زندگی کا ہر موضوع جو ہے نا اس کو موضوع بحث بنایا ہے. جہاں تک کتاب کی بات ہے ملک صاحب میں اضافہ کروں گا کہ کتاب کے ساتھ ہمارا جو رشتہ ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. موبائل نے اور انٹرنیٹ نے کتاب جو ہے وہ ہم سے چھڑوا دی ہے. ایک تو یہ فیکٹر آ گیا، دوسرا فیکٹر یہ آ گیا کہ معاشی حالات اور نسیسریز جو ہیں اسیسریز کو نسیسری میں بدل دیا ہے ہم نے. جو چیزیں کبھی عیاشی ہوتی تھیں آج وہ ہم نے ضرورت بنا لی ہیں. بالکل. تو اس وجہ سے ہر بندہ ہر وقت فکر معاش میں فکر روزگار میں الجھا ہوا ہوتا ہے. کتاب پڑھنے کے لیے ایک پیسفل مائنڈ جو ہے وہ بڑا ضروری ہوتا ہے. تو چونکہ ہم اس وقت اپنے ابتلا کے اس دور سے گزر رہے ہیں جس میں کتاب جو ہے اول تو اس کے ساتھ کسی کا تعلق نہیں رہا، اگر کوئی پکڑ کے بیٹھ بھی جائے تو اس کا دماغ اس کا ساتھ نہیں دیتا کہ وہ اس کو سمجھ کے پڑھ سکے. تو یہ ایک ہارڈ فیکٹ ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ شاید ریوائول جو ہے اس طرح ہم لوگ جو ہیں یہ اپنی اپنی آواز بلند کرتے رہیں تو یہ ریوائول کبھی ہو گئے. باقی جہاں تک وہ تنقیدی شیر کی بات تھی کہ جی وہ منج کی رسی کا انہوں نے ذکر کیا اور بادشاہ کے حوالے سے آپ نے بات کی، تو شاعر کو ایک رعایت لفظی جو ہے نا وہ حاصل ہوتی ہے. رعایت لفظی کے ساتھ ساتھ میں اس کو بات کو بڑھاتا ہوں کہ شاعر کے پاس شاعرانہ تعلیم بھی ہوتی ہے. اور اگر شبیر حسین شبیر صاحب نے ان سے بڑھ کے کوئی بات کر دی ہے تو یہ ان کی شاعرانہ تعلیم ہے. تو مجھے سب سے پہلے مجھے چاہیے تھا کہ میں اپنے بڑے بھائی جو ہیں جو عبدالقیوم صاحب ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میں صاحبان صدر صاحب کتاب اور آپ سب دوستوں کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے 5 منٹ سنا اور آپ سب جو ہیں وہ میرے لیے قابل احترام ہیں. آپ نے جو باتیں کی وہ میرے لیے مشعل راہ رہے گی. ڈاکٹر صاحب کو ہم مبارکباد دیتے ہیں کہ انہوں نے اتنی اچھی کتابیں لکھی ہیں. اس میں صرف نا کلام، جیسے میں نے کہا ہے کہ کلام شاعر بزبان شاعر ہی جو ہے وہ جچتا ہے اور اچھا بھی لگتا ہے. لیکن میں ان کی اجازت سے ان کے شعر جو ہے وہ میں پڑھوں گا. دشمن ہمارے ہیں اندر ہمارے، کہتے ہیں مسجد و مندر ہمارے، خاموش ہیں اب کلندر ہمارے، کبھی تھے حجاز و جلندر ہمارے. بالکل. اب جو مسلمان پستی میں ہیں اغیار کی سرپرستی میں ہیں، یہ آج کے جو مسلمان ہیں آپس میں دستوں گریبان ہیں، پڑھتے بھی یہ ایک قرآن ہیں، صورت میں سارے ہی انسان ہیں، الگ رکھتے ہیں مگر یہ دل و دماغ، مثل تیل کے ہی جلے گا چراغ. تو یہ تسلسل کے ساتھ اور اتنی لہر اور بہر میں ان کا کلام ہے کہ بعض اوقات بندہ پڑھتے ہوئے اس کے اندر گم ہو جاتا ہے اور آپ کو کلام کا ہر جو موضوع ہے وہ ایک نئی قسم کی تربیت کا دروازہ کھولتا ہے. تو میں یہ چاہوں گا کہ ہمیں ٹائم نکال کے اپنے ذہن کو تھوڑا سا کتاب کی طرف لا کے اس کتاب کو پڑھنا ہوگا تاکہ ہم اس کتاب میں سے صرف گزر نہ جائیں، اس میں سے کچھ لے کے کہیں پہنچے. شکریہ. ماشاءاللہ کیا بات، بہت کمال کر دیا میاں جاوید صاحب نے.
لیول پہ کروا دیا ماشاء اللہ اور ماشاء اللہ انہوں نے